हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपके लिए लाई हूँ हसरत की नई केस, जिसमें मैडम फ़ारूकी अतिया की हालत देखकर इसकी अपनी हालत बदलने का कहती है कि औरत को ससुराल में जाकर वहाँ के रहन-सहन और तौर तरीके अपनाने चाहिए। और अतिया से मैडम फ़ारूकी कहती है कि तुमसे तुम्हारा शौहर खुश नहीं है। और मैडम फ़ारूकी अतिया को समझाती हैं और उसे अपनी हालत बदलने का कहती है। और अतिया कहती है कि साइम मुझसे नाराज़ है। और मैडम फ़ारूकी कहती है कि मैं इसको समझाती हूँ। और अतिया से मैडम फ़ारूकी कहती है कि तुमने हमें नूर के बिहेव के बारे में नहीं बताया, इसीलिए शायद वो नाराज़ है। इधर नूर अपनी माँ से घर की सफाई करवाती है और इधर इसके अब्बू आते हैं कि नूर से सामान के बारे में पूछती हैं, जिस पर नूर कहती है कि मुझसे 2 कपड़ों में नहीं रहा जाता। जिस पर वो कहती है कि मैं गर्मी में यहाँ नहीं रह सकती, मुझे एसी लगवा कर दिया जाए। अगर आप एसी नहीं लगवा कर देना चाहते तो मैं अपने पैसों से लगवा लूँगी। आप जिस पर इसकी माँ कहती है कि इतना कुछ हो जाने के बावजूद तुमको चीज़ों की पड़ी है। जिस पर नूर कहती है कि मर जाने वालों के साथ मरा नहीं जाता। जिस पर इसका बाप कहता है कि मैडम फ़ारूकी हमारे बारे में क्या सोचती होंगे। जिस पर वो कहती है कि वो बहुत अच्छी हैं और इसे अपना सामान कमरे में ले जाकर कहती है कि जब इसकी माँ इसको कहती है कि मैं तुम्हारा हाथ बटा देती हूँ, जिस पर नूर इनकार कर देती है। इधर रात को अतिया के पेट में शदीद दर्द होता है। वो रोना स्टार्ट हो जाती है और वो साइम को उठाने की कोशिश करती है, जिस पर वो एकदम रुक जाती है और वो दर्द की दवा ले लेती है और वो सारी रात इस दर्द में गुजार देती है, लेकिन वो साइम को उफ़ तक नहीं कहती। इधर नूर अपने कमरे में सोई होती है कि इसे गर्मी से नींद नहीं आती और वो बार-बार उठती है और जब वो एकदम वो बाहर सोफ़े पर जाकर बैठ जाती है। इधर से इसकी माँ आती है और वो जब पूछती है कि नूर, तुम इतनी रात बाहर क्यों आई? तुम कमरे में सो नहीं रही? तो वो नूर अकड़ कर कहती है कि मुझसे एसी के बगैर सोया नहीं जाता और वो गाड़ी की चाबी लेकर गाड़ी में सोने के लिए चली जाती है। अगली सुबह इमाम जुनैद के बारे में सोचती है। इधर ईद अतिया मैडम फ़ारूकी के कमरे में आती है और बताती है कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है और वो डॉक्टर के पास जाने का कहती है और मैडम फ़ारूकी अतिया को डॉक्टर के पास ले आती है। इधर जुनैद अपनी माँ के पास आता है और नाराज़गी का पूछता है, जिस पर इसकी माँ कहती है कि इमाम को गए हुए कितनी देर हो गई, तुमने हाल तक नहीं पूछा। जिस पर वो कहता है कि मामू जान ने भी नहीं पूछा और इसकी माँ जुनैद को गलत करार देती है और कहती है कि तुमने नूर से इंतकाम लिया, जिसके बदले की आग में हम सब जल रहे हैं और तुम भी जल रहे हो। और जिस पर इसकी माँ को कॉल का कहती है, जिस पर जुनैद मना कर देता है और इसकी माँ उसको वहाँ से जाने का कहती है। इधर डॉक्टर अतिया के बारे में बताती है कि हमें इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। जिस पर वो मैडम फ़ारूकी को बताती हैं कि अतिया कभी माँ नहीं बन सकती। मैडम फ़ारूकी ये सुनकर परेशान हो जाती हैं और डॉक्टर को कहती हैं कि कोई हल निकाला जाए। जिस पर डॉक्टर कहते हैं कि इस पे कोई हल नहीं है। इधर नूर का बाप नूर के पास आता है और पूछता है कि तुमने रात कहाँ गुजारी है। वो बताती है कि मैं एसी के बगैर नहीं सो सकती, इसलिए रात मैंने गाड़ी में गुजार दी। इसका बाप नूर को समझाता है कि सारी ज़िंदगी तुमने इधर गुजार दी है, लेकिन वो और ज़्यादा बदतमीज़ हो जाती है और कहती है कि मेरे पास बहुत पैसे हैं और अपने पैसे के होने पर मान करती है। इधर इमाम अपने काम में मसरूफ़ होती है कि अचानक वो जुनैद को कॉल मिलाती है, लेकिन वो कॉल नहीं उठाता। इधर मैडम फ़ारूकी अतिया का ऑपरेशन करवा देती है और डॉक्टर इसका ऑपरेशन सक्सेसफुली कर देती है और कहती है कि हमारे लिए इसकी जान बचाना सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट था। और इधर साइम की कॉल आती है, जिस पर मैडम फ़ारूकी अतिया के बारे में बताती है। जिस पर साइम पूछते हैं कि अतिया को क्या हुआ, लेकिन मैडम फ़ारूकी उस टाइम झूठ बोल देती हैं और कहती है कि साइम इसको फूड पॉइजनिंग हो गई थी। जिस पर साइम इसको मामूली सी बात लेकर अतिया का इंतज़ार करता है
اور جب عطیہ سائم کہتا ہے کہ میں ہاسپٹل آ جاتا ہوں تو میڈم فروکی اسے آنے سے منع کر دیتی ہیں۔ ادھر سائم کو جب عطیہ کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو وہ بہت روتی اور سائم آفس کے لیے نکلنے لگتا ہے کہ میڈم فروکی سائم کو ناشتے کا پوچھتی، جس پر سائم اپنی ماں کے سامنے ٹھیک ریئیکٹ کرتا ہے لیکن وہ اندر سے ٹوٹ چکا ہوتا ہے۔ ادھر عطیہ اماب کو فون کرتی ہے اور بہت روتی ہے۔ اماب جب رونے کی وجہ بتاتی ہے تو عطیہ اماب کو اپنے پاس آنے کا کہتی ہے۔ اماب عطیہ کے پاس چلی جاتی ہے جس پر اماب سے جھوٹ بول دیتی ہے کہ مجھے فوڈ پوائزننگ ہو گئی تھی جس کی وجہ سے مجھے جو ہے اتنا درد سہنا پڑا اور میں ہاسپٹل میں رہی۔ اماب یہ سب ماننے سے انکار کر دیتی ہے جس پر اماب نور کے ریئیکشن کے بارے میں بتاتی ہے اور عطیہ اماب کو خبردار کرتی ہے کہ نور سے خود کو بچا لو اور اماب کو گھر جا کر نہ بتانے کا کہتی ہے، جس پر اماب کہتی ہے میں جا کر بتاؤں گی۔ عطیہ اماب کو کہتی ہے کہ اسے اپنے اور جنید کے بارے میں سوچنا چاہیے اور اپنا نام بنانا چاہیے۔ ادھر نور کو موبائل پر میسج ریسیو ہوتا ہے اور وہ 5 کروڑ کی مالک بن جاتی ہے۔ جب وہ اچانک اتنی بڑی اماؤنٹ اپنے بینک میں دیکھتی ہے تو وہ پھولے نہیں سماتی اور جب وہ خوش ہوتی ہے تو اس کی ماں جب پوچھتی ہے کہ تم کیوں خوش ہو رہی ہو تو نور اپنی ماں کو تانے مارنا شروع کر دیتی ہے اور اپنی ماں کو کہتی ہے کہ میں 5 کروڑ کی مالک بن گئی ہوں۔ اور جب اس کی ماں اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا گھر نہیں رہا، تمہارا شوہر نہیں رہا تو تم اس پیسے کا کیا کرو گی؟ ادھر اس کا باپ آ جاتا ہے اور وہ اس کورئر کے ذریعے ایک کورئر کے ذریعے ایک لفافہ آتا ہے جس پر میڈم فروکی اس کے نام جو ہے وہ فلیٹ کر دیتی ہے۔ یہ سب دیکھ کر وہ اور لالچی بن جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے یہ کنجوسی کی طرح اربوں کی پراپرٹی میں صرف 5 کروڑ اور ایک فلیٹ دے رہے ہیں، جس پر اپنے باپ سے یہ بھی کہتی ہے کہ بیوہ کا کتنا حصہ ہوتا ہے۔ اور جب اس کا باپ یہ سب سنتا ہے تو وہ نور کو کہتا ہے کہ ہمیں یہ سب کچھ واپس کر دینا چاہیے، ہمیں ان سب کا کوئی حق نہیں، جس پر نور کہتی ہے کہ مجھے یہ چیز چاہیے اور یہ سن کر وہ کمرے میں چلی جاتی ہے۔ ادھر میڈم فروکی سائم سے کہتا ہے کہ یہ بہت لالچی تھی، اسے اتنا کچھ ملنے پر وہ صرف خوش ہے، وہ لالچ کے لیے آئی تھی، اسے ارسم سے محبت نہیں تھی، اسے صرف ہماری دولت سے محبت تھی۔ میڈم فروکی سائم کو سمجھاتی ہے کہ تم عطیہ کا خیال رکھا کرو، وہ بہت سینسٹیو ہے، وہ تم سے بہت پیار کرتی ہے۔ میڈم فروکی بتاتی ہے کہ نور نے عطیہ کو جو جوس میں ملا کر دوا دی ہے اس پر اس کا آپریشن کروانا پڑا اور میڈم فروکی سائم کو بتاتی ہے کہ عطیہ ماں نہیں بن سکتی، جس کو سن کر سائم پریشان ہو جاتا ہے۔ ادھر اماب گھر آتی ہے اور نور اور اماب سے پوچھتی ہے کہ تم خالہ سے کون سا نیا سبق پڑھ کر آئی ہو، جس پر وہ کہتی ہیں جو تم نے زخم دی ہیں میں ان زخموں پر مرہم رکھ کر آ رہی ہوں۔ نور اماب کو پٹیاں پڑھانے کی کوشش کرتی ہے لیکن نور اماب کو الٹا جواب دے دیتی اور نور اپنے ہونے والے گھر کے بارے میں بتاتی ہے کہ چلاؤ تمہیں میں اپنا گھر دکھاتی ہوں، جس پر اماب منع کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے ان چیزوں کا شوق نہیں ہے۔ نور اپنا فلیٹ دیکھنے جاتی ہے، جب وہ اپنے فلیٹ دیکھتی ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کیونکہ وہ ایک فل لگژری گھر ہوتا ہے۔ اور دیکھتے رہیے یہ حسرت ڈرامہ، کیونکہ یہ بہت انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، کیونکہ اب جو ہے نور کی اصلیت اس کے باپ کے سامنے آئے گی اور اس کا باپ جو ہے نور کی یہ سب لالچی پن دیکھ کر اس کی آنکھیں کھلیں گی کہ جو کچھ بھی جنید نے کیا وہ سب کچھ ٹھیک کیا تھا،